नाज़रीन, आजकल सर्दी के मौसम में दर्दों में, जिस्मानी दर्दों में कुछ ज़्यादा ही इजाफा हो गया है। आपको याद होगा पुराने ज़माने में बड़ी बूढ़ी औरतें गरमाइश की बोतल रख लिया करती थी यहाँ पे। वो इस वजह से गरमाइश से ब्लड वेसल्स फैलते हैं और सर्दी से सुकड़ते हैं। लेकिन ये आए रोज़ हम वैसे भी तो देखते रहते हैं, कोई लंगड़ा के चल रहा है, कोई गर्दन में इस तरह झुकाई हुई है, किसी के बाजू में दर्द है, किसी की कमर में दर्द है, किसी के घुटनों में दर्द है। और ये सारी चीज़ें जहाँ प्रॉब्लम लाती हैं वहाँ आपके कामकाज में भी हायल होती है। आप कामकाज पूरी तनदेही से, पूरे जोश जज्बे से के साथ, पूरी अपनी कुव्वतों के साथ नहीं कर पाते और ये प्रॉब्लम बढ़ता जाता है। मैं थोड़ा सा वजाहत करना चाहता हूँ कि आप चंद एक चीज़ों से एहतियात कर लें। चंद एक चीज़ों का आप अगर अपने जहन में रखें तो हम बहुत सी जिस्मानी दर्दों से बच सकते हैं। पहले तो ये देखिए कि ये जो हमारा स्ट्रक्चर, जिस पे हमारा दिमाग भी खड़ा है और हड्डियाँ का स्ट्रक्चर जिस पे हमारी टांगें भी काम कर रही हैं, ये स्ट्रक्चर कुछ चीज़ों से बना है, यानी हड्डियों से। और हड्डियाँ 7 चीज़ों से बनी हैं: कैल्शियम, विटामिन डी, मैग्नीशियम, फास्फोरस, सिलिकॉन, कॉपर एंड फ्लोराइड। आप कुछ चीज़ें लेट से विटामिन डी आप सूरज की छांव से लेते हैं, और थोड़ी बहुत मछली अंडे में भी होती है। कैल्शियम वगैरह आप दूध से लेते हैं, और सो ऑन फ्रॉम अदर ईटेबल्स। लेकिन कुछ चीज़ें रिएक्शन से एब्जॉर्ब होती हैं। फॉर एग्जाम्पल, आपके घर में घास होगा ना, अगर आप उसको खाद और पानी देते रहें लेकिन ऊपर को कपड़ा फेंक दें, उस पर धूप ना पड़ने दें, तो क्या वो सरसब्ज रहेगा? नहीं। वो इसलिए नहीं सरसब्ज रहेगा कि कुछ चीज़ों ने जो रिएक्शन से एब्जॉर्ब होना था वो नहीं हो पाई। यानी अगर विटामिन डी का रिएक्शन आपकी कैल्शियम के साथ नहीं हो पाया तो उससे आपकी हड्डियां में जो कैल्शियम आप ले रहे हैं दूध के रास्ते या किसी खुराक के रास्ते, वो भी जज़ब नहीं हो पाएगी और हड्डियों का जुज़्वे बदन नहीं बनेगी, तो आपका स्ट्रक्चर आहिस्ता आहिस्ता वीक होने लगेगा। तो इन चीज़ों से अगर स्ट्रक्चर वीक होने लग गया, पहले ये बड़े बूढ़ों की बीमारी समझी जाती थी। मियाँ मोहम्मद साहब कहते हैं कि हड्डी पीड़ा लकी पीड़ा, लोकी कहन चुक चुक, असली गल है मियाँ ममदा विचों के ये मुख। लेकिन आजकल तो बच्चे भी इसका शिकार हो रहे हैं। मेरे पास रोज़ बच्चे छोटी उम्र के भी आते हैं दर्दों में, जिस्मानी दर्दों में। मेरे पास अभी लास्ट वीक ही 11 साल का बच्चा है जिसका फुट तक ड्रॉप हो चुका है, वो इलाज के लिए आया। क्यों? ऐसा क्यों हो रहा है? ऐसा इसलिए हो रहा है कि हमने अपने लाइफस्टाइल में कुछ चेंजेस ले आए हैं। खाने पीने में कोई चीज़ खालिस तो है नहीं। नंबर 2, धूप में हम रहना पसंद नहीं करते। विटामिन डी हम लेंगे ना, धूप से ही सब मैक्सिमम होती है, वो रहना पसंद नहीं करते। एसी से निकले, एसी वाली गाड़ी में बैठ गए, ऑफिस में जाके इंडोर एक्टिविटीज़ की, और जब स्ट्रक्चर वीक होना शुरू हो गया, हड्डियाँ नरम होना शुरू हो गई, तो फिर हम सारा दिन आके या कंप्यूटर पे बैठे रहे या मोबाइल पे अपना इस्तेमाल करते रहे, और उस सूरत में हमारा पोस्चर भी कभी ऐसे पोज, कभी ऐसे पोज, टेढ़े होके बैठ जाते हैं। जब हड्डियां कमजोर हो जाएंगी, विटामिन डी और इस तरह की चीज़ों की कमी जो मैंने मेंशन की अभी, पोस्चर विल अफेक्ट। और वो डिस्कें जो ये हमारी रीढ़ की हड्डी, नर्वस सिस्टम के 3 हिस्से हैं ना, जस्ट टू रिकॉल, ब्रेन बीइंग द हेड ऑफ द बॉडी, स्पाइनल कॉर्ड जहाँ से तमाम तर बॉडी की रिफ्लेक्सेस जाती हैं, और स्पाइनल नर्व्स जिनके रास्ते दिमाग कंट्रोल करता है पूरी बॉडी को। अब अगर आप पोस्चर टेढ़ा रख के बैठेंगे, हड्डियां नरम हो चुकी हैं, जब ये नर्व्स जो पूरे जिस्म में जा रही हैं जगह जगह, ये खिंचाव पैदा करेंगी, और हड्डी अगर नरम हो चुकी है, वीक हो चुकी है, तो फिर आपकी डिस्क तो बल्ज होगी ना। डिस्क बल्ज होगी तो उससे प्रॉब्लम आना शुरू हो जाएगा। इसको डिस्क बल्ज भी कहते हैं, डिस्क प्रोट्रूजन भी कहते हैं। और अगर ये बाहर निकल गई है डिस्क, तो दरमियान में कंप्रेशन आ जाती है बिटवीन एवरी 2 वर्टेब्रास, 24 वर्टेब्रास फ्रॉम सर्वाइकल टू लंबर एरिया। देयर इज ए डिस्क इन बिटवीन जो हमारे शॉक एब्जॉर्बर की तरह कुशन फराहम करती है, स्पाइनल नर्व्स को भी, हमें भी लचक फराहम करती है। तो जब ये डिस्क दरमियान से प्रोट्रूड कर जाती है तो नर्व्स में कंप्रेशन आ जाती है, दब जाती है, और उससे थिकल सैक के दबने से जिस एरिया में दबी, लेट से आजकल बच्चों ने भी ऐनकें लगा रखी हैं, एक के बाद दूसरा नंबर लेते रहते हैं। जब C1 C2 से प्रॉब्लम आता है तो उससे आपका चेहरा, आंखें और ये सर सारा मुतासर होने लगते हैं। मिग्रेन का प्रॉब्लम अक्सर लड़कियों में मैंने देखा है जो मेरे पास ट्रीटमेंट के लिए आती है।
یہ پرابلم شروع ہو جاتا ہے۔ اور اگر یہ C6 سے آیا، جیسے ایک چھٹا مورا آپ دیکھ رہے ہیں، تو اس سے ہمارے گردن، کندھے اور بازو متاثر ہونے لگے۔ اور اگر یہ لور بیک میں آ گیا، لیٹ سے یہ L3 میں آیا، تو وہاں سے ہمارے سیکچول آرگنز اور جو گھٹنے وغیرہ ایریا یہ سارا متاثر ہونے لگا۔ L4-5 میں آنے سے ہمارے لور بیک ایریا ہے وہاں پرابلم آنے لگا، شیٹکا کا لور بیک بھی متاثر ہو گئی، اور شیٹک نس جو لور بیک سے شروع ہو کے L4-5 سے شروع ہو کے آپ کے پاؤں کے نیچے تک جا رہی ہے، ایڑی کے نیچے تک، اس میں کمپریشن آنے سے وہاں بھی پرابلم آنے لگا۔ ابتدائی طور پہ ٹانگیں درد کرنے لگی، لور بیک درد کرنے لگی، جھکنے میں پرابلم ہونے لگا، جھک نہیں پاتے آپ پوری طرح۔ اور جب آپ، جیسے ہماری عادت ہے کہ ہم نے ابتدا میں تو ڈاکٹر کے پاس جانا نہیں، جانا اس وقت ہے جب بہت زیادہ اگنور کرتے کرتے اپنی حالت اس حالت تک پہنچ جاتی ہے کہ ہم چلنے پھرنے سے رک جاتے ہیں، پھر ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، then it takes time to cure۔ تو اس میں جب میں کہہ رہا تھا سبلکسیشن آ جائے گی L4-5 میں، تو آپ کی ٹانگیں اور لور بیک بھی کام کرنا چھوڑ جائیں گے، پوری طرح کام نہیں کر پائیں گے، آپ کا ہپ ایریا متاثر ہو جاتا ہے، آپ کی موومنٹ متاثر ہو جاتی ہے، C6 سے آپ کے بازو کی موومنٹ متاثر ہونے لگتی ہے، فروزن شولڈر کی طرف الٹیمیٹلی جانے لگتے ہیں۔ اور لور بیک سے جب آپ کا L4-5 متاثر ہو گیا تو چلنے پھرنے کام کاج سے تو آپ پیچھے ہٹ جائیں گے نا، پھر آپ اس طرح تو اس ایفیشنسی کے ساتھ تو کام نہیں کر سکیں گے جو آپ کی ضرورت ہے۔ اور آج کل سردیاں، جیسے میں نے کہا کہ ابھی موسم شروع ہو رہا ہے، تو اس میں یہ پرابلم مزید بڑھ جاتے ہیں، کیونکہ جہاں پہلے ہی نروز ہماری سکڑی ہوں گی، وہاں پہ مزید جب کمپریشن آ جائے گی تو اس میں دباؤ سے نفس سکڑنے کا عمل جب شروع ہو جاتا ہے، کمپریشن سے تھیکل سیک میں پوری طرح موومنٹ نہیں ہو پاتی، اور اس کے بعد سردیوں میں سردی سے بلڈ ویسلز ہمارے سکویز کرتے ہیں، فردر سکویز کرتے ہیں، جہاں پہلے ہی کمپریشن ہو، سکویز چیزیں ہو چکی ہو، وہاں فردر سکویز کریں گے تو درد تو بڑھے گا نا۔ تو میں آپ سے سجسٹ یہ کروں گا کہ ایک تو اپنا چند مہینے بعد اپنا بلڈ چیک کرائیے کہ آپ کے وٹامن ڈی، کیلشیم اور یہ جز جو میں نے مینشن کیے وہ پورے ہیں کہ نہیں۔ اور دوسرا، کبھی کبھی کائروپریکٹر کے پاس چلے جائیے کہ ایڈجسٹمنٹ کرانے، اور اگر آپ کو یہ پرابلم آ گیا، کہیں ڈسک بلج ہوگی، جو آپ کی MRI جنہوں نے کرائی ہے انہوں نے پڑھا ہوگا، لکھا ہوگا کہ L4-5 یا C6 کا ایریا ڈسک بلج ہو چکا ہے، کمپریشن تھیکل سیک میں آ چکی ہے، تو اس صورت میں کائروپریکٹر سے ٹریٹمنٹ کرائیے۔ ہمارا ٹریٹمنٹ وداؤٹ میڈیسن اور وداؤٹ سرجری ہے۔ اور آخر میں ایک اور گزارش کرنا چاہوں گا، آپ اپنی گاڑی کی ٹیوننگ کیوں کرانے جاتے ہیں؟ تاکہ اس کی لائف بڑھے، اس کی فنکشننگ بہتر ہو، اس کی مینٹیننس بہتر ہونے سے اس کی رننگ بہتر ہو جائے گی، تو آپ کی گاڑی بھی تو سارا دن چلتی ہے نا، اس میں بھی فلکچویشن آ جاتی ہے، اس میں بھی ایک سٹرکچر ہے، جیسے گاڑی کا سٹرکچر ہے، اس میں بھی سٹرکچر ہے، اس میں بھی دماغ اپنے سگنلز بھیج رہا ہے لگاتار نروز کے راستے، اور جب ان میں فلکچویشن آ جاتی ہے تو آپ کی صحت نہ صرف متاثر ہوتی ہے بلکہ اوور آل لائف بھی کم ہونے لگتی ہے۔ باہر یورپ، امریکہ، جاپان وغیرہ میں، اگر جاپان میں ہی آپ دیکھ لیں جو ایشیا کا ملک ہے، لائف ایکسپیکٹنسی 88 تک پہنچی ہوئی ہے ابھی، ہمارے یہاں 67، کیونکہ ہم ان چیزوں کی پرواہ نہیں کرتے، اپنی صحت کو لاس پرائرٹی دیتے ہیں۔ تو اس کو پرائرٹی 1 دیجئے، آپ تبھی کام کاج کر سکیں گے، تبھی اپنا سب کچھ دیکھ بھال کر سکیں گے اگر آپ صحت مند۔ تو ہم کائروپریکٹر بغیر، میں کہہ رہا تھا میڈیسن کے بغیر سرجری کے ٹریٹمنٹ کرتے ہیں، تو جیسے گاڑی کی ٹیوننگ کراتے ہیں، کبھی کبھی آپ کو اپنی ٹیوننگ کرانے کی بھی ضرورت ہے، تاکہ جو فلکچویشن آ جاتی ہے آپ کے سٹرکچر میں اس کو بہتر کیا جا سکے، آپ کو نروس سسٹم کو بہتر کیا جا سکے، آنکھوں میں کمزوری سے لے کے دردوں تک ہم ہر چیز کا علاج کرتے ہیں۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت مند رکھے، کبھی آپ کو علاج کی نہ ضرورت پڑے، لیکن جب بھی مرض آئے اس کو ابتدا میں علاج کر لینا چاہیے، تاکہ اس کو مزید بگڑنے سے پہلے، پھر ٹائم لگتا ہے کیور ہونے میں، آپ کو ابتدا میں ہی علاج کریں گے تو فی الفور فاقہ انشاءاللہ ہو جائے گا۔ اللہ آپ کو اور آپ کے اہل خانہ کو صحت مند رکھے۔ جاوید مرزا کو اجازت دیجیے۔